अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई? अशहर वकी मेरा नाम है, मैं कराची अशहर। से अ, अशहर वकी। अशहर भाई, आपको खैरियत से हैं आवाज़ आ इंशाल्लाह। रही है? अल्लाह आपको जी आवाज़ आ रही। बात करें मैं। बहुत शुक्रिया। सर आपको बहुत मुबारकबाद दूँगा सबसे पहले, क्योंकि आप जो काम कर रहे हैं वो पूरी दुनिया में मेरे इल्म के मुताबिक तो कोई नहीं कर रहा। और अल्लाह आपको सलामती दे। बहुत बहुत मुश्किल काम है जो आप कर रहे हैं, क्योंकि जिस ज़माने में हम जी रहे हैं, इस ज़माने में जी लोगों के पास टाइम नहीं है कि वो कुरान भी खोल के देखें, और हदीसों का तो आप कह ही नहीं सकते कि आम आदमी की एक्सेस ही नहीं है। जी तो आप जो आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीसें लोगों को जी दिखाते हैं एज अ प्रूफ के तौर पे, और बहुत सारे जो मिसकंसेप्ट्स हैं उम्मत के अंदर मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र में, उनको क्लियर करते हैं आले मोहम्मद के अक़वाल दिखा के। इससे बड़ी आपकी खिदमत नहीं हो सकती। मैं समझता हूँ आप बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। अल्लाह आपको और जो सलामती दे। सवाल थैंक मेरा, यू सर। बहुत शुक्रिया। और आज जो आपका जो टॉपिक है मरजैयत के हवाले से, मैं बेसिक रिसर्चर हूँ, पढ़ता हूँ। जी जी जी, बोलें बोलें। मरजैयत के ये- हवाले, जी मैं मर, बात करें भाई, रुकना हेलो, चाहें। जी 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 मैं चाह रहा हूँ आप मुझे बताइए कि मरजैयत जो है, मैं अहले सुन्नत फैमिली से बैकग्राउंड है मेरा, बट हम्म, मैं सीख रहा हूँ, मैंने सीखा है, मैंने पढ़ा है। और मैं समझता हूँ कि अताअत जो है रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, और उनके हम्म, बाद 12 इमामों की है। जी क्योंकि रसूल अल्लाह के बाद अगर कोई अफजल है इल्म में और हर अदवार से, हर अहवाल, हम्म, हर तरीके से, तो वो 12 इमाम है। सही है। तो मैं समझता हूँ कि उनको साइड आउट करके अगर कोई आलिम हम्म, अपनी अफजलियत या अपनी बड़ाई को उम्मत पर वाजिब करार दे दे, तो ये तो बड़ा गुनाह है। और इसमें और फिर अबू हनफिया या मालिक या शाफी या दीगर जो अहले सुन्नत के अकाबरीन हैं, हम्म, उनमें क्या फर्क है? मेरे तो नहीं लगा कि कोई फर्क है। क्योंकि अगर मर्जे भी वही सारी शराइत लगाते हैं, लागू करते हैं अपने मुक़ल्लिदीन पे, जो अबू हनीफा लगाते हैं या दीगर काबरीन लगाते हैं, तो फिर फ़र्क तो नहीं रहा, फिर वो भी एक तरह से अपने मुती ही बना रहे हैं, मर्जे जो बिल्कुल हैं। आपकी बात बिल्कुल सही है। देखे मेरे भाइयों, ये पहले तशय्युओं में मर्जियत कोई चीज़ नहीं था, ये बाद में शुरू हुई है। जी, और जी, ये लोग ये कहते हैं कि शिया अवाम में, यानी इन्होंने मशहूर करा दिया है कि आप लोग अहले बैत अलैहिस्सलाम की अगर उनके अक़वाल और अफ़आल की इत्तिबा करेंगे तो आप गुमराह हो जाओगे। और ये आप इसको इत्तिबा नहीं कर सकते। आपको ये समझ आ ही नहीं सकती जी। हम भी बता दें ना, आपको समझ ही नहीं आएगी। तो इसलिए वो अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात शिया अवाम को बताते ही नहीं हैं। ना खुद कभी सीखते हैं। ना शिया मौलवी जो है ना खुद सीखते हैं, ना शिया अवाम को सिखाते हैं। तो कहते हैं कि अहले बैत अलैहिस्सलाम की जगह उनके जो मुज्तहिदीन हैं, उनके अक़वाल आप पे हुज्जत है। कुरान आपके लिए उसका काम ना रखें, सो बस वो किसी मुर्दे के लिए अगर आपने ख़त्म कुरान करना है तो उसी हद तक काफ़ी है, उससे ज़्यादा नहीं। और अहले बैत अलैहिस्सलाम के अहादीस वो तो है, वो तो मुर्दे का भी काम नहीं आता। चले कुरान कम से कम मुर्दे का काम आ जाता है, वो हदीस तो वो मुर्दे का भी, वो ये तो नहीं है कि उसके लिए ख़त्म हदीस करना है, सवाब उसको दे दें। वो हदीस तो से हदीस वगैरह से तो सुन्नत से तो कोई काम ही नहीं है। हाँ, अलबत्ता उलमा की आप ताअत करें, फिर उलमा जो है ना वो अपने से हलाल बनाते हैं, हराम बनाते हैं, जो बस पर उनको काम ही नहीं। शिया अवाम ये समझते हैं ना कि हमारे लिए हुज्जत है, ये यानी मुबरिउज़ ज़िम्मा। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर ये आलिम फरमाता है ना, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपको बता दे कि तुम इस तरह नमाज पढ़ो, अब उसके बाद ये तो हुज्जत है भाई। अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें और आपको बताया कि भाई इस तरह वज़ू का तरीक़ा ही कार ये है, तो फिर तो आप तो बिल्कुल बेख्याल हो गए भाई। क़यामत में जब तक मैं ज़िंदा हूँ इस तरीके से मैं वज़ू ले लूँ, अल्लाह ताला क़यामत के दिन मेरे वज़ू को कबूल फरमाएगा। नहीं कहेगा कि तुमने वज़ू क्यों गलत बनाई है, क्योंकि किसने बोला है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बोला है ना। तो ये इसी तरह बिल्कुल। कहते हैं कि ये जो अक़वाल रसूल हैं, अहले बैत अलैहिस्सलाम के फ़रामीन हैं, ये इनसे हमारा काम नहीं है। हाँ, अलबत्ता सिस्तानी, बलोचिस्तानी, फलानी, ये अगर कुछ कह दें, ये मुबरिउज़ ज़िम्मा, ये हुज्जत है। हाँ, ये इस पे हमने अमल करना है, हमें काम, इससे हमें काम ही नहीं है कि पैगंबर ने क्या फरमाया। इससे हमें काम है ही नहीं कि 12 अइम्मा अलैहिस्सलाम ने क्या बोला है। हुज्जत हमारे लिए ये क्या है? मुज्तहिद है, मर्जी है।
تو یہ میرے عزیز بالکل آپ نے بالکل بات صحیح فرمائی ہے کہ ان میں اور اہل بیت علیہ السلام کے حقوق کو غصب کرنے والوں میں، غاصبین فدق میں، غاصبین امامت میں فرق ہی کیا ہے؟ ہاں، کوئی فرق ہی نہیں ہے بھائی. یہ دن دہاڑے روز روشن شیعہ عوام کو اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات سے، ان کے احادیث پاک سے، ان کے سنن سے، ان کے اقوال سے، ان کے افعال سے محروم رکھتے ہیں. اپنی جگہ اپنے انہوں نے امامت کھول دیا کہ خلیفہ اور امام ہم ہیں. سر میرا ایک اور سوال ہے، جب ہم اہل تشیع کے ریلیجن کو پڑھتے ہیں تو ہم جی زیادہ تر علماء کے پاس ہی جاتے ہیں، جی اور علماء پھر اپنی رائے کو یا اپنے جو ان کی جو تقاریر ہوتی ہیں ہم، مجالس میں یا دیگر ہم، جگہوں پہ کانفرنسز میں، اس سے وہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ ہدایت لے لیں، جبکہ ہدایت کا سر چشمہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ صلی اللہ وسلم علیہ کی ذات وسلم. ہے، بالکل. اور ان کے 12 اماموں کی ذات ہے، انہوں نے جی جن کو منتخب کیا ہے ہمارے لیے. اور میرے نظر سے ایک شیعہ حدیث گزری تھی جس میں سرکار دو عالم نے 12 اماموں کے نام بیان کیے ہیں. تو جی سر. جب ہمارے پاس ایسی احادیث سے بھی موجود ہیں کتب احادیث کے اندر جس میں سرکار دو عالم نے 12 اماموں کے نام بھی خصوص اور نام لے کے بیان کیا، مینشن کیا ان کو، اور پھر بھی ہم اگر عام لوگوں کی اتباع کریں اور عام لوگوں کی ذاتی رائے کو دین قرار دے دیں، ہم. تو یہ کتنا بڑا ظلم ہماری طرف سے بھی ہے ایک طرح سے. بالکل بالکل بات آپ کی صحیح ہے نا کہ دیکھیں قرآن اور سنت کو چھوڑ کر قرآن اور سنت کے بعد کوئی ہدایت نہیں ہے. یہ لوگ جان لو کہ اللہ کی جانب سے کون آیا؟ اللہ کی جانب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی جانب سے وہ ہدایت لے کے آئے. اگر تم اس کی اتباع کرو گے نجات پاؤ گے، اتباع نہیں کرو گے تو نجات نہیں پاؤ گے. وہ ہدایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد 12 ائمہ علیہ السلام کو دیا. اس کے علاوہ ہدایت کا کوئی سرچشمہ نہیں ہے. اور آپ ہر مسلمان پہ واجب ہے اللہ کی اطاعت کریں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور افعال کو دل و جان سے مان لیں، اقوال پہ عمل کریں، افعال کی اتباع کریں. ائمہ طاہرین علیہ السلام کو کی مقامات کو دل و جان سے مان لیں، ان کے اقوال پہ عمل کریں، ان کے افعال کی اتباع کریں. یہ واجب دین اس کے علاوہ نہیں ہے. دین اس کے علاوہ کوئی کسی چیز کا نام نہیں ہے عزیزو. تشیع اس کے علاوہ کسی چیز کا نام نہیں ہے. اور جن چوروں نے، جن ڈاکوؤں نے، جن دین کے قطاع الطریق نے شیعوں کو یہ مشہور کر دیا کہ بھائی آپ کو سمجھ ہی نہیں آ سکتی، یہ سب جھوٹ ہے بھائی، احادیث میں جھوٹ بہت ہے، فلان فلان، اس کو آپ پڑھ ہی نہیں سکتے بھائی، اس پہ عمل نہ کرو، ہماری باتوں پہ عمل کرو. یہ آپ کو جاہل بنانے، آپ کو گمراہ بنانے، اہل بیت علیہ السلام کے امامت کو اپنے لیے غصب کرنے کے کوششوں کا نام ہے. جی سر. سر دیکھیں نا، اس میں آپ یہاں پہ نوٹس کریں کہ اگر آپ کسی کو حدیث رسول سے روکیں یا کسی کو آپ حدیث معصوم سے روکیں، جی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ میں اور جو دیگر جو غاصبین تھے جن لوگوں نے حدیث نقل نہیں کرنی تھی، اماموں کو پڑھانے نہیں دیا، امت کو سکھانے نہیں دیا، ان میں پھر اور آپ لوگوں میں کیا فرق رہا؟ بالکل صحیح تو پھر فرمایا. آپ بالکل بالکل ایک ہی کیٹیگوری. بس شیعوں فرق یہ کا ہے کہ شیعہ ان کو پہچانتے ہیں، شیعہ یہ مراجع کو نہیں پہچانتے نا. فرق یہ ہے کہ وہ ان کی دشمنی علن تھی، یہ دوست کے روپ میں وہی کام کر رہے ہیں جو غاصبین فدق نے کیا. غاصبین فدق نے شیعہ ہونے کا کبھی انہوں نے ادعا نہیں کیا کہ ہم شیعہ ہیں، ہم پیرو اہل بیت علیہ السلام ہیں. وہ اہل بیت علیہ السلام کی مخالفت انہوں نے علن کیا اور کہا بھی یہ کہ مخالف ہیں بھائی، ہم ان کے امامت کو نہیں مانتے. یہ لوگ وہی کام کر رہے ہیں، وہی کام جو نواسب نے کیا ہے، وہ یہی کام کر رہے ہیں مگر تشیع کے لباس میں. تو یہ زیادہ خطرناک ہے نا، یہ زیادہ خطرناک جرسوم ہے.